अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो मैं आपको कहानी सुनाने जा रहा हूँ, ये एक मासूम छोटी सी बच्ची जो नन्ही कली की सूरत में होती है उसकी कहानी है। इसकी उम्र कम अज़ कम 7 साल इसकी उम्र होती है। तो कहानी स्टार्ट करने से पहले छोटी सी मेरी रिक्वेस्ट है, न्यू चैनल है, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आइए कहानी को शुरू करते हैं। मासूम नन्ही परी जिसकी उम्र 7 साल होती है, उसकी वालदा इंतकाल कर जाती, तो वो लड़की का वालिद दूसरी शादी कर लेता है। तो वो शादी इसीलिए करता है कि मेरी जो बच्ची है उसकी निगहदाश्त बेहतर तौर तरीके से हो सके। तो वो जो औरत उसके घर में आती है वो काफ़ी चालाक होशियार औरत होती है। वो बच्ची से नारवा सलूक करती है और अपने शोहर से भी इसी तरह बुरा सलूक करती है। हमेशा उससे लड़ाई झगड़ा करती रहती है और वो उसको कहती है कि जो तुम कमा के लेके आते हो ना, इससे मेरा गुजारा नहीं होता, क्योंकि वो बेसिकल होती ही फजूल खर्च है ना। तो वो हमेशा उससे लड़ाई झगड़ा करती है। तुम इधर गांव में नौकरी कर रहे हो, शहर में जाके नौकरी करो, वहाँ से आपको ज़्यादा पैसे मिलेंगे, हमारे घर का जो अखराजात है वो भी पूरा हो जाएगा, फिर आपका और मेरा लड़ाई झगड़ा भी नहीं रहेगा। तो वो आदमी किसी अपने दोस्त को कहता है कि यार मुझे शहर में कहीं पे अच्छी नौकरी दिला दो। तो थोड़े दिनों के बाद वही उसका दोस्त आता है। वो कहता है कि फ़लाँ जगह पर तुम्हारी नौकरी लग गई है, तुम्हारी अच्छी सैलरी तुम्हें मिलेगी, तो तुमने फ़लाँ दिन से वहाँ पे जॉब करना है। तो जब वो नन्ही परी ये बात सुनती है कि कुछ दिनों बाद मेरे अब्बा जी घर से रुखसत हो रहे हैं, शहर की तरफ कमाने के लिए जा रहे हैं, तो वो अब्बा को पकड़कर ज़ोरों कत्तार रोने लगती है। वो कहती है, अब्बा जान आप शहर ना जाएं, जो आप यहाँ पे कमा रहे हैं इससे हमारा गुजारा हो रहा है। तो वो उसको बड़ा खामोश कराने की कोशिश करता है। उसको कहता है, बेटा वो तुमने मुझे कहा नहीं था कि मेरे लिए एक अच्छी सी गुड़िया लेके आना, मेरे लिए लाल फराक लेके आना, तो मैं इसीलिए ही शहर जा रहा हूँ, वहाँ पे कमाऊँगा तो आपके लिए गुड़िया भी लेके आऊँगा, आपके लिए खिलौने भी लेके आऊँगा, आपके लिए सूट अच्छे अच्छे लेके आऊँगा। लेकिन वो बच्ची ज़ोरों का तार रोने लगती है। वो कहती है, अब्बा जान मुझे ये बात बताएं, मैं यहाँ पे किसको अब्बा जान कहूँगी, मैं किसको पुकारूँगी, मेरे साथ कौन खेलेगा। यही बातें उसकी सुन के उसके अब्बा जान भी रोने लग जाते हैं। लेकिन वो बार बार बेटी को एक ही बात करता है, बेटी मैं आपसे फ़ोन पे बात करूँगा। वो मासूम गली कहती है, अब्बा जान बात तो होती रहेगी, लेकिन जब मैं पुकारती हूँ घर में तो आप मुझसे खेलते हो, तो मुझसे खेलेगा कौन। तो वो अपनी बेगम को आवाज़ देता है कि इस मासूम को तुम समझाओ। तो बिला आखिर वो उसको समझाना शुरू कर देती है। तो वो बेचारी खामोश हो जाती है। तो अगले दिन उसके अब्बा जान शहर की तरफ चले जाते हैं और अपनी नौकरी शुरू कर देते हैं। वो मासूम बच्ची सुबह सवेरे उठती है, अपना कुरान पाक की तिलावत करती है और उसके बाद वो स्कूल की तरफ रवाना हो जाती है। तो जब दोस्तों दूसरे दिन वो स्कूल जाने लगती है तो उसकी वही सौतेली माँ जो होती है वो उसको रोक लेती है। वो कहती, तुम क्या करोगी स्कूल जाके, तुमने कौन सा इतना बड़ा इल्म सीख लेना है, तुमने कौन सा डॉक्टर बन जाना है, आखिर में करने तो घर के काम काज ही हैं। तो वो उस मासूम बच्ची को स्कूल नहीं जाने देती और कहती कि घर के जितने भी काम हैं ये सारे तुमने करने हैं, कपड़े तुमने धोने हैं, बर्तन तुमने मांजने हैं, खाना तुमने बनाना है। तो वो मासूम बच्ची घर के काम काज में लग जाती है। तो शाम को वो कपड़े देती है कि ये कपड़े भी तुमने धोने हैं। तो यही उसकी रूटीन बन जाती है। इसी रूटीन के दौरान वही बच्ची बीमार पड़ जाती है। तो एक रात वो सोई होती है, सुबह बेचारी से उठा नहीं जाता, इतनी ज़्यादा बीमार हो जाती है, बीमारी की वजह से नहीं उठा जाता। तो वही उसकी सौतेली माँ जो होती है ना, वो उसको आके सुबह उठाती है कि उठो बर्तन साफ़ करो। तो वो कहती है, अम्मा जान मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे बुखार है। आखिरकार वो उसके बाजू से पकड़ती है और उसको घर के काम काज पे लगा देती है। वो बेचारी थोड़ा सा नर्वस होके गिर जाती है, बेहोश हो जाती है। उसको फिर वो उठाती है, जो काम रह गए हैं वो भी करो।
تو وہ بیچاری کہتی ہے اماں جان میری طبیعت دیکھیں کتنی بری طرح مجھے بخار ہے، میں نہیں کام کاج کر سکتی ہے۔ آخر کار وہ کیا کرتی ہے، اس کو دھکا دے دیتی ہے، وہ بیچاری الماری کے ساتھ اس کا سر لگتا ہے، تو وہ بیچاری لہو لہان ہو جاتی ہے اور نیچے زمین پر گرتی ہے اور تڑپ تڑپ کے وہ بیچاری اپنی جان جو ہوتی ہے نا وہ دے دیتی ہے اور وہ دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے۔ تو وہ اس کی جو ستیلی ماں ہوتی ہے وہ کہتی یہ تو مر گئی، اب میں کیا کروں؟ وہ اس کو پکڑتی ہے، گھسیٹتی ہے اور گھر کے ایک کونے کی طرف ایک خالی جگہ ہوتی ہے، وہاں پہ ایک درخت جو ہوتا ہے نا وہ پچھلی طرف لگا ہوتا ہے، وہاں پہ ایک گڑھا کھودتی ہے اور اس کے اندر اس کو دفن کر دیتی ہے۔ تو اسی رات اس کے والد کو خواب آتی ہے کہ ابا جان تم کدھر ہو، میں تم سے اداس ہوں، فٹافٹ آپ گھر آ جائیں، میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں۔ تو جو اس کی خواب کے اندر کنڈیشن ہوتی ہے نا لڑکی کی، وہ ایک کفن والے لباس میں ہوتی ہے، اس سے اس کا والد جو ہوتا ہے نا گھبرا جاتا ہے اور گھبرا کے وہ فوراً اگلے دن یہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ میں نے اپنے گھر صبح جانا ہے۔ تو وہ فٹافٹ اپنا جو سامان ہوتا ہے وہ پیک کرتا ہے اور گھر کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ تو آخر کار وہ جب گاؤں میں پہنچ جاتا ہے، جب اپنے گھر کے دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے اور دستخط دیتا ہے تو دروازہ کھلا ہوتا ہے اور وہاں پہ وہ زور زور سے اپنی بیٹی کو پکارتا ہے کہ بیٹا تم کہاں ہو، بیٹی تم کدھر ہو؟ تو اس کی بیٹی کی آواز نہیں آتی۔ تو اچانک اس کے بابا کے سامنے اس کی روح بیٹی کی کھڑی ہو جاتی ہے، وہ کہتی ہے کہ ابا جان میں یہاں ہوں، آپ نے آنے میں دیر کر دی ہے، تو میں دنیا سے اب جا چکی ہوں، میری والدہ نے میرے ساتھ بڑا ظلم کیا اور مجھے مار دیا اور فلاں درخت کے نیچے مجھے اس نے دفن کر دیا۔ تو وہ بیچارہ اس پریشانی کی عالم میں چیخ و پکار کرتا ہے اور روتا ہے اور کہتا ہائے ہائے یہ میرے سے کیا ہو گیا، میں کیوں گیا شہر اپنی بیٹی کو چھوڑ کے؟ تو وہ وہاں درخت کے پاس جاتا ہے، جب وہاں پہ گڑھا کھودتا ہے نا تو وہاں پہ اس بچی کی لاش جو ہوتی ہے نا اس کو مل جاتی ہے۔ تو پھر وہاں سے گھر کی طرف کمرے کی طرف جب وہ آتا ہے اور بیگم کو زور زور سے پکارتا ہے، وہ کہیں باہر گئی ہوتی ہے، جب آتی ہے تو وہ اس سے پوچھتا ہے کہ بھی میری بچی کدھر ہے؟ تو وہ کہتی جی میں تو خود آپ کو فون کرنے والی تھی، وہ 2 دن ہو گئے ہیں، میں خود اس کو ڈھونڈ رہی ہوں، وہ اسکول گئی تھی اور ابھی تک واپس نہیں آئی۔ وہ اس سے لڑائی جھگڑا کرتا اور اس کو مارتا پیٹتا اور کہتا تم جھوٹ بولتی ہو، تم نے میری بچی کو قتل کر دیا، اور اس کا بازو پکڑ کے اسی گڑھے کی طرف لے جاتا اور دکھاتا ہے کہ یہ دیکھو تم نے اس کو مار کے دفنا دیا۔ تو وہ پولیس میں فون کر دیتا ہے، پولیس آ جاتی ہے، پولیس کو سارا ماجرا وہ بتاتا ہے اور پولیس اس کو لے کے چلی جاتی ہے۔ تو دوستو کہانی آپ کو سنانے کا مقصد یہ ہے کہ وہ والدین جو کسی بیٹے کا یا بیٹی کا ستیلا والد یا والدہ بنے نا، تو وہ اس سے وہ سلوک کرے جو اپنے سخے بیٹوں یا بیٹی سے کیا جاتا ہے۔ تو یہ نہیں ہوتا کہ یہ فلاں نے جنا ہے اور یہ میں اس کے اوپر ظلم کروں، یہ میرے قابل نہیں۔ نہ دوستو، جو اللہ پاک نے ذات دنیا میں پیدا کر دی ہے نا تو وہ آپ کے اختیار میں آ گئی ہے، تو اس سے وہی سلوک کرو جو تم اپنی ہی اولاد سے کرتے ہو۔ تو میرے تمام دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔